जी अज़ीज़ दोस्तों, बहनों, भाइयों, आप सबकी खुदावंद यीशु मसीह के आला और मुक़द्दस नाम में सलामती चाहता हूँ। और एक बार फिर सलीम करामत यूट्यूब ऑफिशियल चैनल के वसीला से आपके साथ मुखातब हूँ। और जैसा कि हमने सिलसिला को शुरू किया है, आज फिर हेरेसिस या बिद्दत उसके पार्ट 2 से को जारी करते हुए उसका तीसरा हिस्सा आज हम पेश करेंगे, हेरेसिस पार्ट 3। लेकिन ये उसी का एक सिलसिला है जिसमें हमने पहले बात की थी। तो मैं हूँ सलीम करामत, आपसे बात कर रहा हूँ। आइए खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे हम अहबार उसका 20वां बाब 6 आयत। अहबार उसका 20वां बाब 6 आयत यूँ मरकूम है, और जो शख्स जिन्नात के यारों और जादूगरों के पास जाए कि उनकी पैरवी में ज़ना करे, मैं उसका मुखालिफ होऊंगा और उसे उसकी कौम में से काट डालूंगा। मेरे अजीज़ों, पिछले क्लिप में हमने एक बात का ज़िक्र किया था कि कुछ इस तरह के नाम नहाद लीडर जो ये दावा करते हैं कि वो खुदा के पाक रूह से काम करते हैं, लेकिन वो शैतान का काम कर रहे होते हैं। तो वो आपको कहेंगे कि आप इतने दिनों तक हमसे दुआ करवाएं, हमें बुलाएं। जैसा कि मैंने पहले कहा था कि एक तो वो अपनी रोज़ी रोटी का सिलसिला शुरू कर लेते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उस घर के हालात से फिर वाकिफ़ होते जाते हैं। ये खुदावंद के कलाम के मुताबिक नहीं। मुझे कुछ दोस्तों ने फ़ोन करके पूछा और कहा कि इसको ज़रा और वाज़े करें। तो कलाम मुक़द्दस में ना तो खुदावंद यीशु मसीह ने कभी किसी को ये कहा कि आप आज नहीं कल आना या इतने दिन दुआ करवाना। आप कहेंगे कि वो तो खुदा का बेटा था, उसको ज़रूरत नहीं थी। तो उसके अलावा जो खुदावंद के शागिर्द थे, हम कलाम मुक़द्दस को पढ़ें तो किसी जगह पर भी इस चीज़ का ज़िक्र नहीं कि खुदावंद के शागिर्दों ने ये कहा कि आप इतने दिन तक हैकल में आके इस वक़्त ख़ास वक़्त पर दुआ करें या दुआ करवाएं या इतने दिन करवाएं। जब उन्होंने दुआ की तो शिफा हो गई। ये एक बात। दूसरी बात जिसका ये सिलसिला जारी करते हुए कि बहुत सारे आजकल ऐसे लोग हैं, बल्कि यहाँ तक कि अभी तो वो बड़े धनधनाते हुए केबल्स पर, टीवी चैनल्स पर, अखबारों में, मैगज़ीन्स में वो अनाउंसमेंट करते हैं, इश्तहारात देते हैं कि बूटा मसीह, ईसाई, मसीही भी नहीं लिखते, ईसाई, जिसके काले जादू का कोई तोड़ नहीं, या ईसाइयों के काले जादू का कोई तोड़ नहीं। शर्म की बात है, नहायत शर्म की बात कि ये बातें कहाँ से आ गई, कहाँ से हमारे लोगों में आ गई। जैसे कि हमने ये कलाम मुक़द्दस में से पढ़ा है कि खुदावंद अपने लोगों को कहता है कि जादूगर जो है वो आपकी जमात से काट डाले जाए। ना सिर्फ वो, बल्कि जो उनकी पैरवी करते हैं। इसी तरह खरूज की किताब में लिखा है कि तू जादूगरनी को जीने ना देना। बहुत सारे और हवाला जाता है, हम उनकी तरफ नहीं जाएंगे। तो मैं आपको ये आगाही देना चाहता हूँ, आप तक ये बात कलाम मुक़द्दस के मुताबिक पहुँचाना चाहता हूँ कि जो जादू का सहारा लेते हैं, जिनके पास इस तरह की बुरी रूहें हैं, जिन्होंने किसी ना किसी तरीके से उनके साथ अपने लिंक बनाए हुए हैं, ताल्लुक़ जोड़े हुए हैं, जो शैतान की परस्तश करते हैं, जो उसकी पूजा करते हैं, जो देवी देवतों को मानते हैं, जो रात की तारीकी में जाकर इस तरह के काम करते हैं, वो कलाम मुक़द्दस के बिल्कुल मुखालिफ है। और ना सिर्फ वो अपनी जानों को दुख दे रहे हैं और खुदावंद से और हमेशा की ज़िंदगी से दूर लेके जा रहे हैं,
بلکہ جہاں جہاں تک وہ پہنچتے ہیں اپنی چالاکیوں کی وجہ سے، اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے اور بری روحوں کو استعمال کرتے ہوئے وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں اور لوگوں کو ورگلاتے ہیں، اور بدقسمتی سے لوگ اپنی بیماریوں اور اپنی مشکلات کا حل اس آسان طریقے سے نکالنا چاہتے ہیں۔ جو محنت نہیں کرتے وہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کے ذریعے سے ان کو کام مل جائے، جو پڑھتے نہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کو نوکریاں مل جائیں۔ میرے عزیزو، کلام مقدس ان سب چیزوں کی نفی کرتا ہے۔ آپ کو کامیاب ہونے کے لیے محنت کرنی پڑے گی، اور جب آپ محنت کریں گے اور دعا کریں گے اور خدا کے پاک کلام کے مطابق چلیں گے تو یقیناً آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ یہ دیکھیں کلام مقدس، اپنے گھروں میں اس کو پڑھیں اور اس کا مطالعہ کریں۔ یہ دیکھیں کلام مقدس، اس کو پڑھیں، اور جو لوگ انگلش میں پڑھ سکتے ہیں انگلش میں مطالعہ کریں۔ یہ ہولی بائبل آپ اس کو پڑھیں، اس کو بار بار پڑھیں، اور دعا کریں کہ خداوند ہمیں عقل بھی دے اور اس کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی قوت دے۔ تو میں ایک بار پھر التماس کرتا ہوں، آپ لوگوں سے التجا کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے ایسے لوگوں کو اپنے نہ گھروں میں گھسنے دے، نہ ان کا سہارا لے۔ آپ کے پاس زندہ کلام ہے، اس کو پڑھیں، ایمان کے ساتھ گھروں میں دعا کریں، اپنے بچوں کو سکھائیں، خود بھی سیکھیں، اور خدا کے وہ خادم جو خالص تعلیم بانٹتے ہیں، جو شور شرابہ نہیں کرتے، جو آپ کو ہر وقت اس طرح کی باتیں نہیں کرتے، جو خادم ہیں وہ سچائی سے تعلیم دے رہے ہیں، وہ محنت کرتے ہیں، کلام کو سیکھیں بھی، اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی ان سے بھی پوچھیں۔ اور کلام کو سمجھنے کے لیے ایک اور بڑا اچھا سادہ سا طریقہ ہے اور کامیاب طریقہ ہے، جس بات کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، حتیٰ کہ ہو سکتا ہے آپ کسی خادم سے پوچھیں لیکن آپ کی تسلی نہیں ہوتی، تو خدا کے سامنے اس بات کو رکھیں کہ اے خدا باپ، مجھے کلام کے اس حصے کو سمجھنے کی قوت دے۔ تو جب مناسب وقت ہوگا خداوند آپ کو خود سمجھا دے گا۔ اس لیے میرے عزیزو، کلام مقدس پر توجہ کریں اور اس کو پڑھیں، اور جو جادوگر ہیں، جو چلے کرنے والے ہیں، جو اس طرح کی تعویلیں دیتے ہیں، ان سے اپنے آپ کو، اپنے خاندانوں کو بچائیں، اور خداوند کے فضل میں بڑھے اور ترقی کریں، کیونکہ خداوند کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہماری توبہ تک نوبت پہنچے، اور نئے عہد نامے میں یسوع المسیح کی تعلیم بڑی سادگی سے صاف ستھری اور اتنی کلیئر ہے کہ اس پہ بہت ساری بحث کرنے کی ضرورت نہیں۔ خداوند کے کلام میں بڑھے اور ترقی کریں۔ خداوند آپ کو، آپ کے خاندانوں کو اور ہم سب کو بڑی برکت دے۔ اپنا خیال رکھیے اور اپنے خاندان کا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد کریں، ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں رکھیں۔ خداوند آپ کو، آپ کے خاندان کو بڑی برکت دے۔ اور پھر میں التجا کرتا ہوں کہ خداوند کے کلام پر توجہ دیں۔ اسٹے بلیس، اور خداوند آپ کو، آپ کے خاندانوں کو کرونا جیسی وبا سے بھی محفوظ رکھے۔ پھر آئندہ کسی ایک اور ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ میرا مقصد ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی بدعتوں سے ہم نجات پائیں، چھٹکارا پائیں اور ترقی کریں۔ خداوند میں خوش رہیں۔ آمین۔